वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन किराम, इब्न रब्बानी मशहूर ज़माना मुसन्निफ़ है। उन्होंने अपनी किताब उन्स या निस्यान फिर इंसान, इस किताब में एक बहुत बड़ा लव लेटर लिखा है। बहुत बड़ा एक दिलगुर्दे का काम है। एक खातून ने अपने को ख़त लिखा और वो ख़त हज़रत इमाम रब्बानी रहमतुल्लाह अलैह ने खुद पढ़ा और उसी ख़त को फिर अपनी किताब में जगह दी और वो ख़त मेरे सामने आया। तो वही ख़त मैं ये समझता हूँ कि वो आप तक भी पढ़ कर सुनाऊं। आया वो ख़त क्या था, वो वाक़या क्या था, क्या मामला था। मैं अपने अल्फाज में उसके अल्फाज की तर्जुमानी करते हुए वो तमाम तर बातें जो हैं वो आपसे शेयर करता हूँ। इमाम रब्बानी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि भाई मैं अपने घर से निकला और जब मैं गली में आया तो मैंने देखा कि एक नौजवान है, वो एक घर के सामने खड़ा हुआ है और वो उस घर में खड़ा है, कभी इधर जाता है कभी उधर जाता है। तो जब की सी शक्ल उसकी और हैयत सूरत बनी हुई है। मैंने उससे पूछा कि बेटे आप खैरियत तो है, क्यों यहाँ पर क्यों खड़े हुए हैं? तो वो मुझे कहने लगा कि मैं यहाँ पर किसी दोस्त के इंतज़ार में हूँ, उसने मुझे ये टाइम दिया था, अभी उसको लेट हो गई है, मैं उसी की इंतज़ार करता हूँ। तो वो कहते हैं कि मेरे जहन में, मेरे दिमाग में भी कुछ नहीं था, तो मैं घर में चला गया और फिर इत्तेफाक से किसी काम से मैं दोबारा घर से निकला। मैं निकला तो उस घर से एक खातून निकलती है, सर झुका हुआ, तेज कदमों के साथ, हाथ में एक लेटर और खत, पर्ची, लिफाफा। वो आकर उस लड़के को देती है और फिर उसी तरह फौरन तेज कदमों के साथ वापस चली जाती है। अब मैंने देखा कि ये लड़का उस खत को चूम रहा है, उसको आंखों पे लगा रहा है, सीने से लगा रहा है। मैं बड़ा ताज्जुब में था कि भाई क्या मसला है, ये लिफाफे को क्यों चूम रहा है, क्यों ताज्जुब के साथ, क्यों इतनी एक बड़ी गर्मजोशी के साथ उसे सीने से लगा रहा है, आखिर क्या है। खैर वो कहते हैं कि मेरी बुरी आदत भी समझे कि मैं उसका पीछा करने लग गया कि देखो आखिर मसला माजरा है क्या। वो कहते हैं कि वो लड़का जाकर एक पेड़ के नीचे बैठा और मैं देख रहा हूँ कि उसने खत निकाला लिफाफे से। तो उसने अपने चेहरे पर 5-7 मरतबा लगाया, अपनी आंखों पर लगाया, सीने पर लगाया, फिर जाकर उसको पढ़ा। जब उसको पढ़ा तो वो उसी वक़्त एक मरतबा ऊपर आसमान की तरफ देखा और फिर बेहोश हो गया। अब वो कहते हैं कि मुझे बहुत बड़ी एक अंदर से जुस्तजू पैदा हुई कि आखिर क्या है यार, मसला माजरा क्या है। मैं वहां से दौड़ा सिर्फ इस नीयत से कि ये बेहोश जो हो गया, आप इसको कोई फर्स्ट एड, कोई तिब्बी इमदाद तो हम दें कि क्या हुआ है इसको। वहां पर जैसे ही वो कहते हैं कि मैं गया ना, देखा कि वो लिफाफा खुला पड़ा है और सामने से एक खत है, लेटर है। इस लेटर को उन्होंने तो फर्स्ट लेटर ऑफ अ गर्ल के नाम से अपनी किताब में लिखा। तो वो कहते हैं कि मैंने वो खत लिया, वो लेटर लिया अपना, मैं पढ़ने लग गया। जब मैंने उसको पढ़ा और वो खत पढ़ने के बाद मैंने उस बच्चे को भी एक नसीहत, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँ। वो कहते हैं कि वहां पर लिखा हुआ था, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू, ऐ मेरे आशिक, आप मेरी तरफ आए हैं, शायद मुझसे मोहब्बत करते हैं और शायद कि मैं ये समझ सकती हूँ कि आप अपनी मोहब्बत में सच्चे हों, पक्के हों और आप अपनी इस मोहब्बत को पूरा करने में, वफा करने में किसी भी हद तक जा सकते हैं। लेकिन आपकी ये मोहब्बत, आपका ये तर्ज, आपका ये एक मामला, ये आपकी मोहब्बत एक नज़र मिलने से शुरू हुई थी और इसका अंजाम जिस्म मिलने पर। लेकिन याद रखिए कि मैंने अपनी माँ को ये बात कहते हुए सुना कि वो मेरे भाई से कह रही थी कि मेरे बेटे, ये एक नज़र का तीर, ये नज़र शैतानों के, इब्लीस के तीरों में से एक तीर है। जब ये लगता है ना, पूरे के पूरे घर बर्बाद कर देता है। तो उन्होंने कहा था कि बेटे आप इस नज़र को महबूब अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत के लिए मुख्तस करना, इसको बेजाती इस्तेमाल न करना। तो वो लड़की लिखती है कि मैंने वो माँ की बात सुनी कि वो मेरे भाई को इस तरह की नसीहत कर रही है। मैंने भी अपने लिए दुआ कर ली कि या अल्लाह मुझे भी सय्यदा फातिमा ज़हरा
رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت عطا فرمانا، کیونکہ آپ اللہ رب العزت نے اماں فاطمہ کو جنت کی حوروں کا سردار بنایا۔ تو اب وہ کہتی ہے کہ بھئی آپ نے جو مجھے خط لکھا ہے، آپ نے مجھے ملنے کے لیے کہا ہے، تو میں آپ کو ملنے کے لیے تو آ گیا، میں آپ کی اس محبت کے اوپر پورا تو اتروں، لیکن جو کام تو مجھ سے کروانا چاہ رہا ہے، تو اس کام کے ذریعے جنت تو دور کی بات ہے، مجھے حضرت فاطمہ کی خدمت بھی دور کی بات ہے، جنت بھی دور کی بات ہے، مجھے تو جنت کی خوشبو بھی نہیں سونگنے دیں گے۔ آگے وہ لکھتی ہے کہ اگر تو مجھ سے محبت کرتا ہے اور مجھے چاہتا ہے کہ میں آ کر فلاں درخت کے نیچے جس طرح تو نے لکھا کہا کہ میں آ کر تجھے وہاں پر ملوں، مجھے وہاں پر ملنے کے لیے آ جاتے، مجھے آنے میں کوئی مسئلہ اور دقت نہیں ہے، لیکن میں یہاں پر ایک شرط بھی شامل کرتی ہوں کہ جب میں آؤں وہاں پر آپ کو ملنے کے لیے، تو آپ بھی اپنی بہن کو وہاں اسی درخت اسی پیڑ کے نیچے وہاں لے کر آنا، وہاں آپ اپنی بہن کو لے کر آنا، یہاں میں اپنے بھائی کو لے کر آؤں گا۔ اور یہ ایک خوش فہمی جو دنیا کی خوش فہمی ہے کہ ہر بھائی کے لیے اس کی بہن دنیا کی شریف ترین عورت ہوتی ہے، تو آج یہ خوش فہمی اور غلط فہمی روز روشن کی طرف واضح ہو جائے، اور پھر کوئی بھائی اپنی بہن کو رات کے آخری پہر اپنے محبوب سے ملنے کے لیے بھی نہ روکے، اور دنیا کو بھی غیرت کے نام کا پتہ چل جائے کہ غیرت ہوتی کیا چیز ہے، اور یہ غیرت کیا یہی غیرت ہے کہ ہم اپنے لیے جو چیز ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو بندہ ہماری اپنی بہنوں کو ہماری بیٹیوں کو دیکھ رہا ہے اس کے خلاف تو ہم ایکشن لیں، جب ہم کسی کی بہن بیٹی بیوی کو دیکھ رہے ہیں تو ہمارے خلاف ایکشن نہ ہو، کیا یہی غیرت ہے؟ اب آگے وہ لکھتی ہے، وہ کہتی ہے کہ پھر دنیا کو واضح ہو جانا چاہیے کہ غیرت چیز کیا ہوتی ہے، اور پھر سب لوگ سمجھ لیں، سب لوگوں کے اندر یہ عام ہو جائے، اور سب لوگ اپنی بہنوں کی پاک دامنی کے اوپر جو اعتماد کرتے ہیں وہ بھی ان کو وہاں پر جا کر پتہ لگ جانا چاہیے۔ وہ لڑکی کہتی ہے کہ میں سید زادی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی اولاد سے ہوں، اور تو مجھ سے یہ چاہ رہا ہے کہ میں اسی لباس میں آپ کے پاس چلی آؤں، اور پھر اس لباس میں اگر تو اپنی زبان کے ذریعے اپنی حوث کے ذریعے میرے جسم کو نوچے، اپنی آنکھوں کے ذریعے میرے جسم کو نوچے، میں بھی یہ چاہتی ہوں کہ پھر میرا بھائی بھی اپنے اخلاق میں اپنے کردار میں پکا ہے، وہ بھی عیش و عشرت عشق کی لذت کو بھی جانے کہ بھی عشق کا لطف ہوتا کیا ہے۔ تو کہتے کہ میں جو کچھ کہہ رہی ہوں آپ میرے اندر کی بات کو ضرور سمجھ چکے ہوں گے کہ میں آپ کو کیا، واقعی اس نے بہت بڑی ایک فتح کی بات کی اور بڑا تیر مارا ہے، اس نے بڑا ایک جہان کو سمیٹ کے رکھ دیا، اس نے تمام جملے جہان کے الفاظوں کو سمیٹ کے رکھ دیا کہ جیسے تو چاہتا ہے کہ میں تیری حوث کا شکار بنوں، تو پھر میرا بھائی بھی ظاہر ہے اس کا بھی دل ہے، وہ بھی چاہتا ہے کہ وہ بھی اس دنیا کی حسین اور دنیا کی عائش سے لطف اندوز۔ شاید کہ جب اس نے یہ بات کہی، اس کی اس بات پر وہ لڑکا پہنچا تو اس کی چیخ نکلی اور وہ وہاں پر بیہوش ہو۔ وہیں پر ابن ربانی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ بیٹے دنیا مکافات عمل ہے، یہاں جو کچھ بھی آپ بوئیں گے وہی کاٹیں گے، آپ کسی کی بہن کی بیٹے کی عزت کی حفاظت کریں گے، چیز ہے کہ آپ اپنی بہن بیٹی کی عزت کی حفاظت نہ کریں، رب تعالیٰ آپ کی عزت کا پہرے دار بنے گا، اور جب آپ نے کسی کی بہن بیٹی کی عزت کو تاکا اور اس کو اس طرح مجروح کیا، اپنی حوث کے شکار بنایا، تو یاد رکھنا یہ دنیا مکافات عمل ہے، آپ نے یہ دیکھنا ہے جو کچھ آپ کر رہے ہیں۔ بہت بڑی بات، بہت بڑی سٹوری تھی، ابھی میں نے اس کو شارٹ کیا، اگر آپ کے بھی دل پر کچھ پوائنٹ کلک کر گئے تو تاکہ روزانہ کی بنا پر آنے والی سٹوریز بھی آپ تک ہم پہنچائیں، اور اس طرح